बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। रब्बि ज़िदनी इल्मा। आज हम शिकवा के तीसरे बंद पे बात करेंगे। अल्लामा कह रहे हैं कि थी तो मौजूद अज़ल से ही तेरी ज़ात कदीम, फूल था ज़ेब चमन पर न परेशान थी शमीम। शर्त इंसाफ है साहिब इल्ताफ अमीम, बूए गुल फैलती किस तरह जो होती न नसीम। हमको जमीयत खातिर ये परेशानी थी, वरना उम्मत तेरे महबूब की दीवानी थी। अज़ल वो लम्हा, वो वक्त, वो घड़ी जब कायनात तख्लीक की गई, और अबद वो लम्हा जब ये कायनात तबाह कर दी जाएगी। ज़ात कदीम, पुरानी ज़ात, ये वो पुराना नहीं जिस तरह हम जैसे हम कहते हैं कोई पुरानी बिल्डिंग, कोई पुराने लोग, कोई पुराना विरसा, बल्कि ये कदीम एक फ़लसफ़े की एक इस्तिलाह है जिससे मुराद एक ऐसी ज़ात जो हादस नहीं, जो अज़ल से मौजूद थी, अज़ल से मौजूद है। वो कैसे है, क्यों है, किस तरह है, ये कोई नहीं जानता, यानी अल्लाह। हाँ, ज़ेब चमन, चमन की जीनत, चमन की खूबसूरती। परेशान, परेशान के भी दो मानी हैं। एक परेशानी तो वो जो हमें और आपको या किसी और को खुदा न खासा लाक होती है, या कोई गमगीन होता है, और दूसरी परेशानी का मतलब है बिखराव, फैल जाना। जैसे यूँ समझ लीजिए कि पतझड़ में जब पत्ते सूख के गिरते हैं दरख्तों से, और जब हवा चलती है तो वो उनको फैला देती है, बिखरा देती है। इस बिखराव को परेशान कहते हैं। शमीम, हवा, थोड़ी सी इसकी एक्सप्लेनेशन करता चलूँ। ये शमीम, नसीम और हवा हम मानी अल्फाज हैं। इनमें थोड़ा सा फ़र्क है, मैं चाहता हूँ कि वो फ़र्क आप तक पहुँचा दूँ। शमीम, नसीम, हवा हम मानी अल्फाज हैं। मैं थोड़ा सा इस फ़र्क को जो इनमें है वो आपके सामने वाज़ेह करता चलूँ। शमीम ऐसी हवा जो खुशबूदार है, और जो ठंडी है और खुशबूदार होती है, एक मकाम से दूसरे मकाम पे कोई खुशबूदार चीज़ को मुंतकिल करती है। और नसीम भी हवा ही है। जब दिन के वक़्त समंदर से ठंडी हवा ज़मीन की तरफ चलती है तो उसे हम नसीम बहरी कहते हैं, और जब रात को वही हवा अपनी ठंडक लिए ज़मीन से समंदर की तरफ चलती है तो उसे हम नसीम बर्री कहते हैं। होता यूँ है कि ज़मीन बनिस्बत पानी के जल ठंडी होती है और जल गर्म हो जाती है। पानी देर से ठंडा होता है और देरी से गर्म होता है। आपने कभी अगर इसका मुशाहदा करना हो तो नहर पे चले जाइए शाम के औकात में, तो आप देखेंगे कि तब ज़मीन ठंडी हो रही होती है, मगर जब आप पानी में उतरेंगे तो पानी नीम गर्म होता है, ज़रा कोसा होता है। तो ये जस्ट आपको समझाने के लिए था, वरना इसका मानी तकरीबन सेम है। शर्त इंसाफ, इंसाफ की शर्त, इंसाफ की बात। साहिब इल्ताफ अमीम, पकीज़ा इल्ताफ वाला, और इल्ताफ का मतलब मेहरबान। मशीयत खातिर, सुकून कल्ब, राहत। परेशान, पहले बता चुका हूँ, बिखरना,
کسی چیز کا. تو یہ کچھ اس کا جب ہم ترجمہ کریں گے، یہ تو تھے مشکل الفاظ، تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اے خدا، اگرچہ آپ کی ذات ازل سے موجود تھی، گویا پھول تو موجود تھا، اس کی خوشبو بھی موجود تھی، لیکن اس خوشبو کو دنیا میں پھیلانے کے لیے باد شمیم نہیں تھی. اس لیے اے مہربان اللہ، آپ کی ذات ایک حقیقت ہے. آپ اگرچہ ایک پھول کی مانند پہلے سے موجود تھے اور موجود ہیں، لیکن آپ کی وہ جو خوشبو تھی وہ دراصل ایک آپ کے ارد گرد ہی تھی. یہ تو جب ہوا چلی، نسیم چلی، شمیم چلی، تو اس ہوا کے معطر جھونکوں نے اس خوشبو کو ساری دنیا میں بکھیر دیا. یوں شاعر نے خدا کو یہاں پھول پیش کیا ہے اور باد نسیم یا باد شمیم سے مراد مسلمان لیے ہیں. تیسرا اور آخری شعر اس بند کا قابل توجہ ہے، قابل غور ہے. یہاں اقبال اللہ سے، خدا سے شکوہ کر رہے ہیں. ایک بات عرض کرتا چلوں کہ شکوہ جو ہوتا ہے نا جی، یہ تھوڑا سا اگریسو ہوتا ہے. شکوہ علامہ ہوتا ہے نا جی، تو علامہ از آلویز اگریسو. آپ علامے میں زیادہ عاجزی نہیں دکھا سکتے. آپ اس شکوہ کرتے ہوئے جب کسی سے بات کرنی ہو تو آپ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے اس سے اپنی بات کو کنوے کرتے ہیں. اگر ہم ایسا نہ کر پائیں، اور جو کہ ہم نہیں کرتے عام حالات میں، تو جب ہم اللہ سے درخواست کر رہے ہوتے ہیں، اللہ کے آگے دعا کر رہے ہوتے ہیں، التجا کر رہے ہوتے ہیں، اللہ کے آگے التماس کر رہے ہوتے ہیں، اللہ سے کے آگے اپنی عرضی پیش کر رہے ہوتے ہیں، چونکہ ہم عاجز ہیں. اللہ خود فرماتے ہیں ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو پیدا کیا اور ان کا نام مسلم رکھا، یعنی عاجزی کرنے والا. لیکن یہاں معاملہ تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے. یہاں علامہ دعائیہ کلمات نہیں کہہ رہے، التجا نہیں کر رہے، یہاں علامہ شکوہ کر رہے ہیں. یعنی شکوہ ہمیشہ ہی تھوڑا سا ذرا سخت انداز میں ہوتا ہے، تھوڑا دو بدو ہوتا ہے، تھوڑا عاجزی سے ہٹ کے ہوتا ہے. تو آگے جب ہم چلتے جائیں گے تو ہم دیکھیں گے کہ یہ شکوے کا جو اثر ہے یہ بڑھتا جائے گا. تو علامہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اے اللہ، ہم جو مسلمان خوشبو کی مانند بکھرے ہوئے تھے، تمام دنیا میں پھیل چکے تھے، تو یہ جو بکھراؤ ہے یہ بیسیکلی ہمارے لیے اطمینان قلب تھا، کیونکہ اسی بکھراؤ کی وجہ سے ہی ہم نے آپ کے کلام کو، آپ کی ذات کو دنیا میں روشناس کرایا. ورنہ یہ امت کیا دیوانی تھی، پاگل تھی امت نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ماری ماری دشت و صحرا میں پھرتی رہتی. ہم نے لوگوں کو یہ باور کروایا کہ اللہ رب العزت کی ذات گویا نظر نہیں آتی، اسے دیکھ نہیں سکتے، لیکن وہ موجود ہے.